अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी, बहुत सारी बरकतें अता फ़रमाए। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, हराम कामों से और हराम चीज़ों से अल्लाह ताला आपको हमेशा के लिए बचा के रखे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। वो वालिदैन जो अब तक बे औलाद हैं, अल्लाह ताला उनको नेक और नरीना औलाद की नेमतों से नवाज दे। और वो वालिदैन जो अपनी औलाद की वजह से बेहद परेशान हैं, उनकी औलाद उनकी नाफरमान है, तो उन बच्चों के दिलों में अपने वालिदैन के लिए इज़्ज़त, मोहब्बत और एहतराम पैदा कर दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, ए मोमिन मुसलमान मर्दों, अपनी घर की औरतों को पर्दे की तलक़ीन करो। औरत का पर्दा और उसका हिजाब दीन में उसी तरह की अहमियत रखता है, उसी तरह फ़र्ज़ किया गया है जिस तरह नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है। इसी तरह औरत का पर्दा भी फ़र्ज़ किया गया है। अगर किसी घर में औरत पर्दा नहीं करती तो उस घर के जितने भी मकीन हैं उन सबको अल्लाह पाक के हुज़ूर जवाबदेह होना होगा। ए मेरी मुसलमान बहनों, बेटियों, माओ, ये बात सुन लो कि जो औरत घर की चार दीवारी के अंदर रहती है वो महफूज रहती है, बावक़ार रहती है। आमिना के लाल, आयशा के सरदार, हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा के बाबा और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत जितना घर के अंदर रहेगी उतना ही वो अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करेगी, उतना ही वो अल्लाह के करीब रहेगी। और जो औरत सज धज के, बन संवर के घर से बाहर निकलती है, अल्लाह की रहमत से दूर होती जाती है। जितने कदम वो घर से बाहर निकालती है उतने ही कदम वो अल्लाह के कुर्ब से दूर होती जाती है। एक जगह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिला ज़रूरत घर से सज धज कर निकल कर बाहर जाने वाली औरत पर अल्लाह ताला की लानत होती है। जितने कदम वो उठाकर चलती है, हर कदम पर उसके ऊपर अल्लाह ताला की लानत बरसती है, फरिश्तों की लानत बरसती है, आसमान वालों की लानत बरसती है, ज़मीन वालों की लानत बरसती है। ख़ुद मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये कह दिया कि जिस औरत पर मेरे अल्लाह की लानत, मेरे रब की लानत बरसती है तो उस पर मैं भी लानत ही भेजूँगा। तो ये मुसलमान मर्दों, अपनी औरतों को पर्दे का पाबंद बनाओ। वो मर्द जो ख़ुद से सजा संवार कर अपनी बीवियों को महफ़िलों की ज़ीनत बनाते हैं, पार्टियों में लेकर जाते हैं, रोकते नहीं हैं, टोकते नहीं हैं, और बल्कि बहुत खुश होते हैं कि हमारी बीवी हमारे तमाम दोस्तों की बीवियों से सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। तो ऐसे मर्द भी अपनी बीवियों के साथ जहन्नुम की आग के मुस्तहिक़ होंगे। ये बात आप याद रखिएगा कि एक औरत चार मर्दों को अपने साथ जहन्नुम में लेकर जाएगी। अब ज़रा ये भी सुन लीजिए कि वो चार मर्द कौन होंगे। ऐसा बाप जो जानता था कि उसकी बेटी बग़ैर हिजाब के, बग़ैर पर्दे के घर से बाहर निकलती है, सजती है, संवरती है और दूसरों की आँखों को लज्जत देती है अपने हुस्न से, तो वो अपने बाप को दोज़ख की आग में अपने साथ लेकर जाएगी। ऐसा भाई जो ये बात जानता था कि उसकी बहन बग़ैर हिजाब के, बग़ैर पर्दे के
گھر سے باہر نکلتی ہے، لیکن اس نے کبھی اپنی بہن کو روکا نہیں، ٹوکا نہیں، اس کو کبھی نہیں سمجھایا کہ اس کے لیے پردے کی کیا اہمیت ہے، تو وہ اپنی بہن کے ساتھ دوزخ میں جائے گا۔ ایسا شوہر جو اپنی بیوی کی زیبائش و آرائش پر بہت خوش ہوا کرتا تھا اور فخر کیا کرتا تھا کہ تم میرے تمام دوستوں کی بیویوں میں سب سے زیادہ حسین ہو، سب سے زیادہ خوبصورت ہو، لیکن کبھی اس نے یہ تلقین نہیں کی کہ تمہاری یہ خوبصورتی، تمہارا یہ حسن صرف میرے لیے ہے، اس کو پردے میں چھپا کے رکھو، تو وہ شوہر بھی اس عورت کے ساتھ جہنم کا مستحق ہوگا۔ اور وہ بیٹا کہ جب اسے اپنی کسی بات کو اپنے باپ سے منوانا ہوتا تھا تو وہ اپنے ماں کے ساتھ کہا کرتا تھا کہ میری یہ فرمائش میرے بابا کے ساتھ پوری کروا دو، مجھے اچھا موبائل چاہیے، مجھے اچھا لیپ ٹاپ چاہیے، لیکن کبھی اس نے یہ غور نہیں کیا کہ اس کی ماں جب باہر آتی جاتی ہے تو وہ کس حالت میں آتی جاتی ہے، پردے میں آتی جاتی ہے یا نہیں، یا بغیر پردے کے روڈوں پہ گھومتی ہے۔ تو ایسا بیٹا بھی اپنی ماں کے ساتھ جہنم میں جانے کا مستحق ہوگا۔ اس طرح یہ 4 مرد عورت کے ساتھ جہنم میں جانے کے مستحق ہوں گے۔ تو خدا را خود کو بھی اور اپنی گھر کی عورتوں کو بھی آگ میں جلنے سے بچا لے، ان کو تلقین کریں، ان کو نصیحت کریں۔ جس مٹھائی کے اوپر زیادہ مکھیاں لگ جاتی ہیں نا، آپ اس مٹھائی کو کبھی بھی ہاتھ نہیں لگائیں گے، آپ اس میٹھی چیز کو کبھی نہیں کھائیں گے، آپ اس میٹھی چیز کو چھوڑ دیں گے، گھن کھائیں گے اس سے، کیونکہ اس کے اوپر بہت ساری مکھیاں بیٹھی ہوئی ہیں، اور جب ہم یہ گندگی اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو اس چیز کو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں۔ تو عورت کی مثال بھی بالکل اسی طرح ہے۔ جو عورت بے پردہ ہو کر اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے، اس کے اوپر 10 مردوں کی، 1000 مردوں کی، لاکھوں مردوں کی گندی نظریں جم جاتی ہیں، تو وہ سر سے لے کر پاؤں تک میلی ہی نظر آتی ہے، تو ایسی عورت پھر قابل قبول نہیں رہتی۔ تو اے میری مسلمان بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، آپ کا حسن، آپ کی خوبصورتی آپ کے محرم کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ کسی غیر محرم کے لیے۔ تو جب بھی گھر سے باہر نکلیں پردے کی پابندی کریں اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے دین میں اور شریعت کے لحاظ سے پردے کی کیا اہمیت رکھی ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو میری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر ضرور آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے اجازت چاہوں گی اور دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہم جو بات بھی سنیں اس پر ہمیں سختی کے ساتھ عمل کرنے والا بنائے اور آگے بھی پہنچانے والا بنائے۔ اللہم آمین ثم آمین۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔